बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जी चौधरी अदनान अख्तर चौहान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अदनान चौहान 61। आज जिस मौजू पर मैं बात करने जा रहा हूँ वो मौजू है कि हमारी सादा ज़िंदगी बेहतर थी या मॉडर्न ज़िंदगी बेहतर है। इसी सिलसिला में मैंने अपने एक दोस्त को बुलाया हुआ था, लेकिन वो किसी वजह से ना आ सके, तो भी मैंने सोचा कि मैं खुद ही इस पर वीडियो बना लेता हूँ। आज से तकरीबन 20 साल पहले देखें तो लोगों का जो तर्ज ज़िंदगी था, जो रहन सहन था, वो बिल्कुल ही सादा था। लोगों के जो मकानात थे वो भी बिल्कुल सादा थे और जो उनके ज़िंदगी गुजारने का तरीका था वो भी बिल्कुल सादा था। सादा ज़िंदगी होने की वजह से लोगों का आपस में मेल मिलाप भी बहुत ज़्यादा था। लोगों का एक दूसरे के घरों में आने का बहुत रिवाज था, कोई कबाहत नहीं थी और एक कह ले कि यकीन का रिश्ता था। मुझे खुद याद है कि हम सभी दोस्त अपने मोहल्ले में इकट्ठे खेलते थे, बाहर जाते थे और रात को मतलब कि कह ले कि काफ़ी देर तक छतों पे बैठ के गपशप लगाते थे और घर वालों को किसी किस्म की कोई भी फिक्र नहीं होती थी। और सादा ज़िंदगी में देख लिया आज से तकरीबन जो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ 20 साल पहले, कि लोग एक दूसरे पर बहुत ही एतबार करते थे और जो बात करते थे उस पर कायम रहते थे और ये उस पर कायम भी रहते थे। लोगों के घरों में आना जाना चाहे सुबह हो शाम हो, कोई मसला नहीं होता था और आप जिस वक्त भी चले जाए आपको वेलकम किया जाता था। ये मैं बात कर रहा हूँ आज से 20 साल पहले। जिस सादा ज़िंदगी की मैं बात कर रहा हूँ उस वक्त छोटी छोटी मोहल्लों में दुकानें होती थी, मुख्तलिफ लोग जो सामान बेचने के लिए आते थे और ज़िंदगी का अपना ही मज़ा आता था। तो सादा ज़िंदगी की सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी किसी दूसरे से किसी किस्म का सादा ज़िंदगी की बात करें तो उस वक्त किसी को भी किसी से कोई किसी किस्म का कोई हसद, कोई इस तरह का हसद वाली बात नहीं होती थी, क्योंकि सभी एक तरह की ज़िंदगी जी रहे थे। बिल्कुल सादा लोग, जब सादा ज़िंदगी थी तो लोग एक दूसरे से बहुत ही हंस के बात किया करते थे और दूसरे की खुशी में शरीक हुआ करते थे और किसी किस्म का कह ले कि कोई भी ऐसी बात नहीं थी जिससे महसूस हो कि दूसरा आपकी खुशी में शामिल नहीं। और बिल्कुल सादा ज़िंदगी होने का सबसे बड़ा सादा ज़िंदगी होने की वजह से सबसे बड़ी आपको राहत और सुकून था कि उस वक्त कोई मेहमान भी आ जाता था तो उसके लिए कोई आपको इतना ज़्यादा तकल्लुफ़ नहीं करना पड़ता था और वो मेहमान जब चाहे आपके घर आ सकता था, उसको मतलब कोई मसला नहीं था। मैं इस पर जो वीडियो में बहुत ही मुख्तसरी बात करना चाह रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। मुख्तसर मैं सादा ज़िंदगी के बारे में यही कहना चाह रहा हूँ कि हम भी यही चाहते थे कि ये सादा ज़िंदगी से हम मॉडर्न ज़िंदगी की तरफ जाए। तो अभी बात कर लेते हैं कि सादा ज़िंदगी बेहतर थी या कि अभी जो हम मॉडर्न ज़िंदगी जी रहे हैं वो बेहतर है। अभी आप खुद देख लें कि जो मॉडर्न ज़िंदगी हम जी रहे हैं इसमें सहूलियात तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसमें किसी भी बंदे को जो है वो दिली सुकून नहीं, क्योंकि लोगों का जो तर्ज ज़िंदगी है वो बदल चुका है। लोगों का जो रहन सहन का सिस्टम है वो बिल्कुल ही चेंज हो चुका। हर बंदे के पास कह लें कि किसी भी बंदे के पास आपके लिए टाइम ही नहीं। मॉडर्न दौर की सबसे बड़ी कह ले जो मॉडर्न दौर ने हमसे छीना है वो छीना है लोगों का टाइम, क्योंकि हर बंदे की यही कोशिश है कि मैं किसी ना किसी तरीके से ऊपर आऊँ, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाऊँ। अभी आप देख ले लोगों के पास बहुत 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 अच्छी तर्ज ज़िंदगी है, लेकिन लोग फिर भी मायूस हैं, परेशान हैं। जिस ज़िंदगी में सभी सहूलियात तो हैं, लेकिन लोगों के जो दिली सुकून है वो मॉडर्न ज़िंदगी ने छीन लिया है। और जब से
موبائل آیا ہے تب سے تو لوگ ایک دوسرے سے بالکل ہی دور ہو گئے ہیں، کیونکہ موبائل نے لوگوں کی دوستیاں، کہہ لیں کہ موبائل نے ماڈرن زندگی میں آ کے بالکل ہی ایک نئی سی جنگ چھیڑ دی ہے، جس کی وجہ سے ہر بندہ ہی دور ہو گیا ہے۔ پہلے کبھی کبھار کوئی لوگ ایک دوسرے سے ملتے تو انہیں چاہت ہوتی تھی کہ سادہ زندگی میں لوگوں کے پاس موبائل نہیں ہوتے تھے تو وہ چاہت بھی بہت زیادہ ہوتی تھی، لیکن ماڈرن زندگی میں موبائل آنے کی وجہ سے لوگ دن میں جس وقت مرضی چاہے رابطہ تو کر سکتے ہیں، لیکن وہ بات نہیں رہی۔ تو میں مختصر یہی کہنا چاہوں گا کہ ماڈرن زندگی دیکھنے میں تو بہت اچھی ہے، لیکن اس کے برعکس یہ بھی دیکھا گیا کہ ہر بندہ پریشان ہے۔ اگر اتنی سہولیات ہونے کی وجہ سے ہر بندہ پریشان ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو سادہ زندگی تھی وہ اس سے بہتر ہے۔ ابھی کسی کے ماڈرن زندگی میں آپ دیکھ لیں کہ ایک بندہ جو آپ کو ایک ٹائم میں بہت خوشی سے ملتا ہے، دوسری دفعہ وہ بالکل ہی ایسے مایوس اور پریشان ہوتا ہے کہ بندے کو پتہ چلتا ہے کہ بندہ اس سے کبھی ملا ہی نہیں۔ اس میں قصور اس کا نہیں بلکہ حالات کا اور حواشات کا ہے، کیونکہ ماڈرن دور نے ہم سے وہ سبھی کچھ چھین لیا ہے جو ایک سادہ زندگی میں تھا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ماڈرن زندگی انسان کی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیسہ دیا تو اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کا ہر بندے کو حق ہے، مجھے بھی حق ہے، آپ کو بھی حق ہے۔ لیکن میں صرف آج یہ ڈسکس کر رہا ہوں کہ ہماری جو آج سے 20 سال زندگی بہتر تھی، کہ 20 سال جو ہماری زندگی بہتر تھی یا آج کی زندگی بہتر ہے، کیونکہ اس وقت ہمارے پاس سہولیات تو بہت زیادہ ہے، پیسہ بھی ہے، ہر طرح کی سہولیات بھی ہیں ہر بندے کے پاس، لیکن دلی سکون نہیں۔ تو اس دو مطلب سادہ زندگی اور ماڈرن زندگی کو سادہ زندگی اور ماڈرن زندگی کو کمپیریزن کرنے کا مطلب یہی ہے کہ اس وقت ہماری زندگی تو سادہ تھی، لیکن لوگوں کے پاس ٹائم بھی ہوتا تھا، لوگ مینٹلی بھی کہہ لیں کہ پرسکون تھے اور ایک دوسرے کی عزت بھی بہت کرتے تھے۔ اور برعکس آج کی ماڈرن زندگی کا دیکھ لے کہ ہر بندہ پریشان ہے، ہر بندہ کو بلڈ پریشر، شوگر ہے، کوئی کسی کے پاس بیٹھنے کے لیے تیار نہیں۔ جو لوگوں کا ایک دوسرے پر اعتبار تھا وہ بھی دن بدن ختم ہوتا جا رہا ہے۔ بڑے بڑے گھر، بڑی بڑی کوٹھیاں تو ہیں، لیکن مہمانوں کے لیے وقت نے ہمیں سہولیات تو بہت دی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو کہہ لے کہ ٹرسٹ، ہمارا ٹائم، یہ سب کچھ چھین لیا ہے۔ ماڈرن ٹائم نے ہمیں بہت سی سہولیات تو دی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو دوست، ہمارا جو وقت ہے وہ چھین لیا ہے۔ تو اس میں میرا کسی کے خلاف کوئی بات کرنا ہے، اس ویڈیو میں جسٹ یہی ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو ہمارا پہلے جو ہماری سادہ زندگی تھی وہ بہتر ہے یا ابھی ماڈرن زندگی۔ ابھی جیسے حالات چل رہے وہ دوبارہ تو وہ نہیں ہو سکتے، لیکن ہم سب یہ کوشش تو کر سکتے ہیں کہ ایک دوسرے کے لیے ٹائم نکالیں۔ بے شک یہ ماڈرن دور ہے، اس کے ساتھ سہولیات سے ہمیں فائدہ تو اٹھانا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ چیزیں بھی ماڈرن کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ چیزیں بھی ضرور اپنے اندر اپنے اوپر امپلیمنٹ کرنی چاہیے جو ہم سادہ زندگی میں گزار چکے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ چھوٹی سی کوشش آپ کو اس ویڈیو میں ضرور پسند آئے گی، اور میں یہ چاہوں گا کہ آپ کی جو بھی رائے ہو پلیز کمنٹ کے طور پر ضرور بتائیں کہ جو سادہ زندگی بہتر تھی یا ابھی جو ماڈرن زندگی ہے یہ بہتر۔ میں امید کرتا ہوں اور مجھے آپ کے جو کمنٹس ہیں ان کا انتظار رہے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے عدنان چوہان کو۔ اللہ حافظ۔